प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं इरफानी वर्ल्ड यूट्यूब चैनल और मैं हूं मोहम्मद इरफान झारखंड। आप सभी दोस्तों का एक बार फिर से मेरे नए वीडियो पे आप सबका इस्तकबाल है। दोस्तों, आज का वीडियो एक ऐसे मुत्तकी परहेजगार इंसान के ऊपर है जिसने अल्लाह तबारक व ताला की 500 सालों तक इबादत की। लेकिन 500 सालों तक इबादत करने के बाद आखिर क्या हुआ कि उस इंसान को जहन्नम की तरफ ले जाया गया। दोस्तों, दिलचस्प वाकया जिसको सुनकर यकीनन आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। तो चलिए वीडियो का आगाज करते हैं। दोस्तों, बनी इसराइल में एक शख्स था जो इस कदर इबादत गुजार था कि वो इंसान अपने घर बार को छोड़कर उसने फकीरी अख्तियार कर लिया और उसके बाद वो घर बार को छोड़कर वो रब तबारक व ताला की इबादत करने लगा। दोस्तों, उस इंसान ने इस कदर रब तबारक व ताला की इबादत किया कि अल्लाह के नबी प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम भी इस बनी इसराइल के उस इंसान के बारे में खुद उन्होंने भी फरमाया है और उसकी बातों को दुनिया के सामने प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने रखा है। दोस्तों, वो इंसान जब रब तबारक व ताला की इबादत में मशगूल हो गया तो इस कदर उसने अल्लाह तबारक व ताला की इबादत की कि रब तबारक व ताला को उसने खुश कर लिया। उसने रब तबारक व ताला की बारगाह में एक दुआ मांगा कि या अल्लाह, जब मैं इस दुनिया से चला जाऊं तो तू मुझे सजदे के हालत में इस दुनिया से उठाना और मेरे जिस्म को तू महफूज रखना। दो कौल है, कहीं है कि या अल्लाह तुम मुझे सजदे के आलम में उठाना इस दुनिया से। बहरकैफ रब तबारक व ताला ने उस इंसान की इस दुआ को कबूल कर लिया। लेकिन दोस्तों, वो इंसान जो 500 सालों तक रब तबारक व ताला की इबादत करता रहा तो अल्लाह तबारक व ताला ने उस शख्स के लिए जिस जगह पे जाकर, जिस बयाबान में जाकर वो रब तबारक व ताला की इबादत कर रहा था, अल्लाह तबारक व ताला ने अपने कुदरत से उस जगह एक मीठे पानी का झरना पैदा कर दिया और उसके सामने जिस जगह पे वो इबादत कर रहा था एक अनार का पेड़ पैदा कर दिया। अल्लाह तबारक व ताला ने अपने कुदरत से जिस पेड़ का अनार हर दिन वो एक अनार खाता और उसके बाद पानी पीता और उसके बाद वो इबादत में लग जाता। बहरकैफ दोस्तों, 500 सालों तक इबादत करने के बाद उस इंसान की अंतिम घड़ी आ गई और जैसा कि उसने रब तबारक व ताला से दुआ मांगा था कि या अल्लाह तू मुझे सजदे के आलम में इस दुनिया से उठाना, उस इंसान की मौत सजदे के हालत में हो गई और उसके बाद अल्लाह तबारक व ताला ने उसके जिस्म को महफूज कर दिया। महफूज करने के लिए अल्लाह तबारक व ताला ने दोस्तों उस इंसान के चारों तरफ ऐसे दरख्त पैदा कर दिए अपने कुदरत से कि जिस तरफ लोग डर के मारे नहीं जाते थे और कहा जाता है कि आज भी उस इंसान का जिस्म महफूज है। बहरकैफ दोस्तों, जब वो इंसान इस दुनिया से कूच कर गया, रब तबारक व ताला ने उस इंसान के मुतालिक फरिश्तों से कहा कि जाओ मेरे उस बंदे को जन्नत की तरफ ले जाओ, मैंने अपने फजल से उसे जन्नत अता कर दिया। वो इंसान दिल में सोचता है कि या अल्लाह, मैंने आपकी 500 सालों तक इबादत किया तो क्या आपने सिर्फ अपने फजल से मुझे जन्नत अता किया? जो मैंने 500 साल इबादत किया उसका कुछ नहीं। यानी उस इंसान का 500 सालों की इबादत में तकब्बुर पैदा हो गया। अल्लाह तबारक व ताला दिलों का हाल जानने वाला है। फौरन फरिश्तों को ये हुक्म हो जाता है कि फरिश्तों, तुम इसको जन्नत के बजाय जहन्नम की तरफ ले जाओ और जहन्नम से एक दूरी के बनाकर इस इंसान को तुम वहां रखना। दोस्तों, इस इंसान को जो जन्नत ले जाया जा रहा था, अब उस इंसान को जहन्नम की तरफ ले जाया गया
اور جہنم سے دوری پر اس انسان کو رکھا گیا۔ جہنم کی تپش گرمی اس قدر تھی کہ وہ انسان دیکھتے ہی دیکھتے کالا پڑ جاتا ہے، اور اس قدر اسے پیاس محسوس ہوتی ہے کہ وہ پانی پانی چلانے لگتا ہے، چیخنے لگتا ہے۔ دوستو، ایک انسان یا ایک پانی کا گلاس اس کے سامنے نظر آتا ہے، وہ انسان چیخ پکار کرنے لگتا ہے اور اس پانی کو مانگنے لگتا ہے۔ اس قدر اس کو وہ پیاس لگی تھی کہ وہ پانی کے خاطر کچھ بھی کرنے کو تیار تھا۔ جب اس نے اس پانی کے گلاس کو مانگا ہے پینے کے لیے، تو آواز آتی ہے کہ اس کا تم کو قیمت ادا کرنا پڑے گا، اور اس کی قیمت کیا ہے؟ تو تمہاری 500 سالوں تک جتنا تو نے نیکی کیا ہے، اس نیکی کے بدلے تجھے یہ ایک گلاس پانی ملے گا۔ وہ انسان تیار ہو جاتا ہے اور اس کے بعد اسے ایک گلاس پانی پینے کو دے دیا جاتا ہے۔ اب دوستو، جیسے ہی وہ 500 سالوں کا اپنا پورا نیکی دے چکا اور ایک گلاس پانی لے لیا، رب کی جانب سے پھر حکم ہوتا ہے فرشتوں کو، اے فرشتوں، اب اس انسان کو میرے حاضر لایا جائے۔ جب رب تبارک و تعالیٰ کے سامنے اس انسان کو پھر سے لایا جاتا ہے، اس انسان سے پھر پوچھا جاتا ہے کہ اے بندے بتا، اب تمہارے پاس کیا ہے؟ تو نے پیاس کے بدلے اپنے 500 سالوں کی نیکیاں دے دیا اور تو نے ایک گلاس پانی پیا۔ تو اے بندے بتا، جو 500 سالوں تک تو نے میری دی ہوئی نعمت پانی پیتا رہا، اس کا بدلہ تو کیا چکائے گا؟ اے بندے بتا، جو تو نے 500 سالوں تک جو انار کھا کر میری عبادت کرتا رہا، تو اس انار کی کیا قیمت تو چکائے گا؟ جو میری ہوا پی کر تو زندہ رہا، سانس لے کر زندہ رہا، اس کی قیمت تو کیا چکائے گا؟ دوستو، اللہ تبارک و تعالی نے اس قدر نعمتیں دے رکھا ہے ہم لوگوں کو کہ اس کا بدلہ ہم چکا نہیں سکتے ہیں۔ دوستو، اللہ تبارک و تعالی کا لاکھوں کروڑوں کروڑ احسان ہے، اور ہر پل پل میں احسان ہے۔ دوستو، ناخون کے سے لے کر سر کے بال تک رب تبارک و تعالیٰ کا احسان ہے، اور ہر احسان کا ہم بدلہ چکا نہیں سکتے ہیں۔ تو دوستو، یہ تھا سنسنی خیز واقعہ ایک 500 سال عبادت کرنے والے انسان کا۔